खुदा यसु मसीह के अजीम नाम में आप सब बच्चों की सलामती हो। और आज हम आप सबों को संडे स्कूल की क्लास में खुश आमदीद कह रहे हैं, और जो लोग हमें देख रहे हैं, जो संडे स्कूल टीचर्स को जो बच्चे देख रहे हैं, हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। सो बच्चों, आज जो हम बाइबल मुकद्दस में से कहानी सीखने जा रहे हैं, उस कहानी का नाम है सुलेमान बादशाह की हिकमत। अच्छा बच्चों, मुझे बताइए, अगर आपको एक ख्वाब आए और इस ख्वाब में खुदा आपके पास आए और आपसे पूछें कि आप जो मांगेंगे खुदा आपको देगा, तो आप क्या मांगेंगे? आप क्या मांगेंगे? सबको बरकत दोगे? अच्छा, सबके लिए बरकत की दुआ। चले जी, शहर आप आइए। आप बताइए कि अगर खुदा आपके पास ख्वाब में आए और आपसे पूछे कि शहर आप जो मांगोगे मैं आपको दूंगा, तो आप क्या मांगोगे? अगर मैं वहां पे होता तो मैं कहता खुदा मुझे बहुत सारे पैसे दे, ठीक है, मेरे पास गाड़ी हो, अच्छा सा घर हो, और बहुत सारे कुकर चाकर हो, और बहुत सारे चॉकलेट, आइसक्रीम और खाने की मजे मजे की चीजें। तो शायद आप बताओ कि आप क्या मांगोगे? जोरदार तालियां जी शहर के लिए। शाबाश। शहर ने बताया कि वो बोलेगी कि अगर खुदावन मुझसे या मेरे संडे स्कूल के बच्चों से कोई गलती खता हुई है तो आप उसको क्या कर देना। चले जी, दाइम भाई आएंगे और वो भी हमें बताएंगे कि अगर खुदा इनके ख्वाब में आते हैं और इनसे पूछते हैं तो आप सामने मुंह कर बताएं सब बच्चों को, आप क्या मांगोगे? तो सारी दुनिया को क्या मिले जी? बरकत मिले। चले जी, हमारे तो बच्चे आज बड़ी मजबूत लग रहे हैं। आज कोई और बच्चा कुछ कहना चाहेगा? अनाया आप आइए। ओके ठीक है जी, सुनते हैं अनाया क्या कहती हैं, सामने देख के बताइए। ओके ठीक है जी, तो वो शाबाश, अनाया के लिए भी क्लैपिंग। अच्छा, आज तो आप सबने दुनियावी बातें बताई, लेकिन अगर ये सवाल दूसरे लोगों से या किसी और बड़ों से पूछा जाए, छोटों से या किसी और बच्चों से पूछा जाए, तो वो यही कहेंगे हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे खिलौने हो, ठीक है, खेलने वाला सामान हो, हमारे पास ये हो, वो दुनियावी चीज़ों के बारे में हम मांगेंगे। लेकिन बच्चों, आज हम जिस खुदा के बंदा के बारे में सीखेंगे, उनकी ख्वाब में भी खुदा है, तो हम सीखेंगे कि उन्होंने खुदा से क्या मांगा। अच्छा बेटा, एक दाऊद बादशाह थे, पुराने हदनामा में हम देखते हैं कि जब वो मरने वाले थे या उनका वक्त पूरा हो चुका था, तब उन्होंने क्या किया कि अपने बेटे सुलेमान को उस मुल्क का बादशाह बनाया। और जो सुलेमान था वो इस्राइल का बादशाह बना। कौन से मुल्क का बादशाह बना? इस्राइल का। और फिर क्या होता है कि जब वो इस्राइल का बादशाह बनता है तो वो एक रोज रात को सो रहा होता है और उसके ख्वाब में खुदा आते हैं, और खुदा आके सुलेमान से पूछते हैं कि सुलेमान बता कि मैं तुझे क्या दूं। तो सुलेमान ने खुदा से देखें क्या मांगा। उसने कहा खुदा आपने मुझे बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है, खुदा के लोगों को संभालना, मुल्क को संभालना, मुल्क को चलाना एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जो कि संभालना बहुत मुश्किल है। सो आप मुझे हिकमत दे। क्या मांगे जिन्होंने? हिकमत दे, अक्ल दे, दनाई दे और समझने वाला दिल अता करें, ताकि अगर मुझे कोई फैसला करना पड़े तो वो फैसला मैं सही कर सकूं। कैसा फैसला कर सकूं? और खुदा ने जब उसकी बातों को सुना तो खुदा बहुत ज्यादा खुश हुए, ठीक है। और खुदा ने उसे कहा कि तू चाहता तो दौलत मांग सकता था, सोना चांदी जेवरात मांग सकता था, तो बहुत सारे जानवर मांग सकता था, मालो दौलत मांग सकता था, जमीनें मांग सकता था और अपनी शोहरत मांग सकता था, लेकिन तूने ऐसा कुछ भी नहीं मांगा। और ना ही तूने अपने लिए उम्र की दराजी मांगी कि खुदा मैं इतने साल जीऊं, मैं कभी मरूं ही ना, मैं कभी बुरा ही ना हूं। तुमने ऐसी कोई भी बात नहीं मांगी। सो खुदा उसके इस बात से बड़े खुश हुए और खुदा ने उसको समझने वाला दिल अता किया, उसे हिकमत दी, समझ दी, अकल दी, ताकि वो अपने मुल्क की बात को अच्छे से चला सके। अच्छा बच्चों,
تو خدا نے اس کو جب یہ ساری چیزیں دی تو تب خدا نے اس کو ایک تحفہ بھی دیا، اور وہ تحفہ کیا تھا کہ خدا نے کہا کہ میں نے تیری ایمانداری کو دیکھا کہ تم نے دنیاوی چیزوں کا لالچ نہیں کیا، تو خدا نے کہا کہ میں تجھے حکمت کے ساتھ ساتھ دولت بھی دیتا ہوں، شہرت بھی دیتا ہوں، عزت بھی دیتا ہوں، اور عمر کی درازی بھی دیتا ہوں۔ دیکھیں جو چیزیں اس نے نہیں مانگی خدا نے وہ چیزیں بھی اس کو کیا کر دی، تحفے میں دے دی، اس کو گفٹ دے دیا۔ سو بچوں ایک روز کیا ہوا کہ جب سلیمان بادشاہ بن گئے، اپنی بادشاہ کے محل میں بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کے پاس ایک فیصلہ آیا۔ اچھا آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کے ہاں کوئی لڑائی ہوتی ہے یا کوئی مشکل پریشانی ہوتی ہے تو وہ لوگ کہاں پہ جاتے ہیں اپنا فیصلہ لے کے؟ پہلے جاتے ہیں پولیس کے پاس، پولیس اسٹیشن، پھر اس کے بعد ان کو کہاں پہ جو جیل ہے ادھر پہنچایا جاتا ہے، پھر جیل کے بعد ان کا جو فیصلہ ہے وہ کورٹ میں جاتا ہے، اور پھر کورٹ میں جو جج ہوتا ہے وہ ان کا فیصلہ کرتا ہے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے، ایسی ہے ہاں۔ لیکن اس دور میں ایسا نہیں تھا، اس دور میں جو بھی فیصلہ ہوتا تھا وہ ملک کے بادشاہ کرتے تھے۔ کون کرتے تھے جی؟ اب ایک روز بادشاہ سلامت کے پاس دو عورتیں آئیں۔ کتنی عورتیں آئیں جی؟ اچھا جی تو مجھے دو بیٹیاں چاہیے، ایک آپ، ہاں ایک آپ اور ایک آپ، ٹھیک ہے ادھر، ہاں چلے جی کھڑے رہنا بیٹا، اور فرض کیا یہ آپ کا بیبی ہے، اس کو بتائیے آپ، اوکے، اور یہ آپ کا بیبی ہے۔ بیبی کو کیسے اٹھاتے ہیں؟ ویسے اٹھائیے، ایسے، آپ بھی ایسے، اوکے۔ ابھی آپ نے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ اچھا بیٹا کیا ہوا کہ ایک روز بادشاہ کے محل میں دو عورتیں آئیں اور دونوں کے پاس ایک ایک بچہ تھا، تو اس عورت نے بادشاہ کو بتایا کہ بادشاہ سلامت ہم دونوں ایک ہی گھر میں رہتی ہیں، اور کچھ دن پہلے میرے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، ٹھیک ہے، اور اس کے 2 دن بعد میری ساتھ والی جو میرے گھر میں عورت رہتی ہے اس کے بھی کیا ہوا، ایک بیٹا پیدا ہوا۔ اب کیا ہوا کہ ایک رات کو یہ جو میرے ساتھ والی عورت ہے یہ اس اپنے بیٹے کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی، اور لیٹی لیٹی اس نے کیا کیا کہ اپنے بیٹے کے اوپر لیٹ گئی۔ کس کے اوپر لیٹ گئی جی؟ اپنے بچے کے اوپر ہی لیٹ گئی، اور وہ بچے کا سانس رک گیا اور اس کا بچہ رات کو مر گیا۔ اب یہ والی عورت بتا رہی، ٹھیک ہے جی۔ اب اس عورت نے بتایا کہ اس نے اپنا مرا ہوا بچہ اٹھا کر میرے بیڈ پہ لٹا دیا، اور میرا زندہ بچہ اٹھا کر اپنے ساتھ لٹا لیا۔ مطلب کہ وہ بولے کہ جو مرا ہوا بچہ ہے وہ آپ کا ہے اور جو زندہ بچہ ہے وہ میرا ہے، ٹھیک ہے، ایسا اس نے رات کو پلان کیا۔ اچھا اب اس نے بادشاہ کو بتایا کہ جب میں صبح اٹھی اور اپنے بچے کو فیل کروانے لگی تو میں نے کیا دیکھا کہ میرا بچہ جو ہے وہ مرا ہوا ہے۔ کیا ہو گیا ہے؟ مرا ہوا ہے۔ اور جب میں نے غور سے اس بچے کو دیکھا تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ وہ تو میرا بچہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو مجھ سے پیدا ہوا یہ وہ والا بچہ نہیں ہے۔ کہتی میں پھر گئی اور جا کے دوسری کو دیکھا اور کیا دیکھتی ہوں کہ جو اس کے ہاتھ میں بچہ ہے وہ میرے والا بچہ ہے اور وہ زندہ ہے۔ سو اس نے یہ سوچا، اس نے یہ سمجھا کہ رات کو اس نے اپنا مرا ہوا بچہ اٹھا کے میرے ساتھ لٹا دیا، ٹھیک ہے، اور میرا زندہ بچہ اپنے پاس رکھ لیا۔ اب دونوں گھر میں لڑتے رہی، اور لڑنے کے بعد بادشاہ کے محل میں پہنچی اور یہ ساری بات بادشاہ کو بتائی۔ اب جب اس نے یہ بات بتائی تو دوسری نے فوراً سے بولا کہ بادشاہ سلامت یہ جھوٹ بول رہی ہے، جو مرا ہوا بچہ یہ اسی کا ہی ہے، جو زندہ بچہ وہ میرا ہے، یہ اس کا نہیں ہے۔ اچھا اب وہ اس کو بولنے لگی، وہ اس کو بولنے لگی یہ مرا ہوا بچہ تمہارا، وہ کہتی مرا ہوا بچہ تمہارا ہے، وہ کہتی زندہ بچہ میرا ہے، وہ کہتی زندہ بچہ میرا ہے۔ اب بادشاہ سلامت دیکھ رہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور وہ بھی ذرا کنفیوز تھے کہ اب اس کا کیا حل کیا جائے۔ سو پھر بادشاہ سلامت کو جو خدا نے حکمت بخشی تھی وہ بادشاہ سلامت کے ذہن میں خداوند کی طرف سے آیا۔ اب خداوند کی طرف سے کیا آیا؟ اب خداوند کی طرف سے یہ بات آئی کہ بادشاہ سلامت نے کہا کہ ایک سپاہی تلوار لے کے آئے۔ کیا لے کے آئے جی؟ چلو دائم آپ بس ویسے ہی ہمارے پاس آ جاؤ، ٹھیک ہے جی، اور اس طرف، ٹھیک ہے جی، ایک سپاہی کیا لے کر آیا؟ تلوار لے کر آیا، اور بادشاہ سلامت نے کہا کہ جو زندہ بچہ ہے وہ سپاہی کو دے دیا جائے۔ سپاہی بچہ پکڑ لو، اوکے۔ اور کیا ہوا کہ جو زندہ بچہ جب سپاہی کو دیا گیا تو بادشاہ سلامت نے حکم کیا کہ اس زندہ بچے کے 2 حصے کیے جائیں۔ کتنے حصے کیے جائیں؟ اور زندہ بچے کا ایک حصہ اس ماں کو دے دیا جائے اور ایک زندہ بچے کا حصہ اس ماں کو دیا جائے۔ اب آپ کے خیال میں کیا یہ اچھا فیصلہ تھا؟ ہاں
کہ وہ زندہ بچے کو مار دیا جائے، آپ کے خیال میں کیا یہ اچھا فیصلہ تھا؟ اچھا نہیں تھا نا۔ اب جیسے سپاہی نے تلوار نکالی اور بچے کو ایسے پکڑا، اور جب وہ بچے کے 2 حصے کرنے لگا تو اصل میں جس ماں کا وہ زندہ بچہ تھا، جو اپنا کیس لے کر بادشاہ کے پاس آئی کہ زندہ بچہ میرا ہے، اس کے دل میں رحم آیا، اس کے دل میں ممتا تھی کہ چلو میرا بچہ زندہ ہے، اس کو دے دیا۔ اس نے بادشاہ کو بولا کہ بادشاہ سلامت، اس بچے کے 2 حصے نہ کرے، یہ بچہ اسی عورت کو دے دیں، چلو میرا بچہ زندہ تو رہے گا نا، اس دنیا میں تو رہے گا نا، اس کو نقصان نہ پہنچے، اس کو درد نہ ہو، وہ مر نہ جائے۔ تو اس نے بادشاہ سلامت سے درخواست کی کہ بادشاہ سلامت، اس بچے کے 2 حصے نہ کیے جائیں، بلکہ یہ بچہ اس عورت کو دے دیا جائے۔ اب جس عورت کا بچہ مر گیا تھا، اب وہ کیا بولتی ہے؟ وہ بولتی ہے کہ بادشاہ سلامت آپ نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، اس بچے کے 2 حصے کر دیے جائیں۔ کیا کبھی کوئی ماں ایسا سوچے گی، ایسا کرے گی کہ اس کے بچے کے 2 حصے ہو جائیں؟ ہاں، تو آپ کے خیال میں سے پھر کون سی ماں اصلی تھی اور سچی تھی؟ ابھی ادھر والی بات تھی۔ اچھا جی، تو پھر کیا ہوا کہ بادشاہ سلامت نے فوراً سپاہی کو روکا، رک جاؤ، اس بچے کو مت مارنا، اس کے 2 حصے مت کرنا، اور جو زندہ بچہ ہے وہ اس کی اصل ماں کو دیا جائے، دے دو، اور جو مرا ہوا بچہ ہے وہ اس کی اصل ماں کو دیا جائے۔ اور یہ آپ کو فیصلہ کیسا لگا بادشاہ کا؟ اور بادشاہ کی حکمت کیسی لگی؟ کلیپنگ ہونی چاہیے جی۔ اوکے جی، سو بچوں یہ بات جو تھی وہ پورے ملک میں پھیل گئی کہ ایک اتنا بڑا بادشاہ، ایک اتنا اچھا بادشاہ ہے جس کے پاس اتنی بڑی حکمت ہے کہ اس نے ایک اتنا اچھا فیصلہ کیا۔ سو ان بچوں کے لیے ہم زوردار تعریف دیں گے۔ شاباش۔ چلیے جی، آپ اپنی جگہ پر بیٹھ جائیے۔ تھینک یو۔ اچھا بچوں، پھر کیا ہوا کہ جو بادشاہ سلامت تھے، آہستہ آہستہ ان کی حکمت جو تھی وہ دوسرے ملکوں میں بھی پھیلنے لگی۔ سو ایک ملک تھا سبا، ادھر کی ملکہ تھی، جب انہوں نے اس کے بارے میں سنا، سلیمان بادشاہ کے بارے میں، کہ بہت عقل مند دانش مند بادشاہ ہے، حکمت والا بادشاہ ہے، جو کہ بڑے بڑے مسئلے بھی کیا کر لیتا ہے، حل کر لیتا ہے۔ سو انہوں نے کیا کیا کہ اس نے بھی یہ سوچا کہ میں جاؤں گی بادشاہ کے پاس اور بادشاہ سلامت کا ٹیسٹ لوں گی۔ کیا لوں گی جی؟ سو سبا کی ملکہ ہمارے پاس تشریف لائے، ٹھیک ہے جی، اس میں ہماری ہیلپ کرے گی بیٹی، کیا نام ہے آپ کا؟ شیرن باجی، ٹھیک ہے جی۔ سو جب وہ آئی سبا ملک کی ملکہ، تو اس کے ہاتھ میں 2 فلاور تھے، ٹھیک ہے؟ کتنے فلاور تھے جی؟ 2 گلدستے تھے، نہیں 2 ہی، اس کے پاس ہی، ایسا نہیں۔ اب وہ سلمان بادشاہ کے دربار میں آتی ہیں، محل میں آتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ بادشاہ سلامت، میں بڑی دور سے آئی ہوں اور مجھے آپ کی حکمت کا پتہ چلا، تو میں بھی آپ کا ٹیسٹ لینا چاہتی ہوں۔ اب وہ بڑی دور ہے، بادشاہ کا ذرا تخت آگے ہے اور وہ ذرا دور سے کھڑی ہوئی ہے۔ اب وہ بادشاہ سلامت سے کہتے ہیں کہ میرے پاس 2 طرح کے پھول ہیں، اور دیکھنے میں دونوں ہی اصلی ہیں، اور ایسے ہی لگتا ہے کہ اس میں سے کوئی بھی نقلی نہیں ہے، لیکن وہ بتاتی ہے کہ ان دونوں پھولوں میں سے ایک اصلی ہے، اصل پھول ہے باغ کے، اور ایک جو ہے نقل ہے۔ جو نقل ہے وہ اس طرح سے تیار کیے گئے ہیں کہ کوئی اس کو دیکھ کے یہ بول نہیں سکتا کہ وہ کیسے ہیں، نقلی ہیں۔ اب انہوں نے بولا کہ بادشاہ سلامت، آپ مجھے بتائیں کہ میرے ہاتھ میں 2 طرح کے پھول ہیں، ایک اصلی ہے اور ایک نقلی ہے، یہ میں آپ کو نہیں بتا رہی کہ ان میں سے کون سا ہے، اب آپ نے اپنی حکمت سے مجھے بتانا ہے کہ ان میں سے اصلی پھول کون سے ہیں۔ اچھا اب سنیے، سلمان بادشاہ اب سوچنے لگے کہ دیکھنے میں تو دونوں پھول ہی ایک جیسے لگ رہے، اور ان میں سے تو واقعی سمجھ نہیں آ رہی کہ ان میں سے کوئی نقلی ہو سکتا ہے، یہ تو بڑے پیارے اور بڑے اچھے لگ رہے۔ سو کیا ہوا کہ بادشاہ سلامت نے پھر یاد کیا کہ جب میں صبح باغ میں ٹہل رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ کچھ مکھیاں جو ہے وہ پھولوں کے اوپر بیٹھتی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ شہد کی مکھیاں پھولوں پہ بیٹھتی ہیں اور ان کا رس نکالتی ہیں، شہد تیار ہوتا ہے۔ یہ باتیں بادشاہ سلامت اپنے ذہن میں سوچ رہے تھے، اور پھر بادشاہ سلامت نے ایک حکم جاری کیا، انہوں نے بولا کہ محل کی ساری کھڑکیاں کھول دی جائیں۔ کیا کر دی جائے؟ اچھا، اور کچھ دیر انہوں نے انتظار کیا، اور کچھ دیر جب کھڑکیاں کھول دی گئیں تو محل کے اندر مکھیاں آنا شروع ہوئی، اور مکھیاں آ کر کون سے پھولوں پر بیٹھی ہوں گی؟ جو اصل والے کے نقل والے تھے؟ مکھیاں آ کر اصل والے پھولوں پر بیٹھی
और वहाँ से रस चूसने लगे। और फिर बादशाह सलामत ने बताया कि मलिका साहिबा, जो आपके हाथ में राइट साइड वाले फ्लावर हैं वो जो है असली फूल है। कौन से हैं जी? और जब सबा की मलिका ने इस बात को सुना कि वाकई जो मेरे उस हाथ में फूल है वो बिल्कुल असली हैं, और बादशाह सलामत को ये कैसे पता चला, वो हैरान और परेशान होगी कि ये फूलों को तो कोई गैस ही नहीं कर सकता इसमें से कौन सा असली है। तो बादशाह सलामत ने कैसे किया, और वो बहुत ज़्यादा बादशाह की इस हिकमत से हैरान हुई और बहुत खुश भी हुई। और इसी तरह उसने बहुत सारे सवाल बादशाह से पूछे और बादशाह सलामत उनके सवालों का जवाब देते रहे। और वो फिर बादशाह सलामत को बहुत सारे तोहफे देगी, सोना, चांदी, जेवरात और बहुत सारा माल बादशाह सलामत को देकर गई। सो हम शेरल के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी हेल्प की। थैंक यू शेरल। ओके बच्चों, ये हमारी आज की कहानी थी जिसमें हमने सीखा कि सुलेमान बादशाह ने दुनियावी चीज़ों की ख्वाहिश नहीं की, बल्कि उसने खुदा से हिकमत मांगी। क्या मांगी? सो बच्चों, हम इस कहानी में से आज 2 सबक सीखेंगे। पहला ये कि हमें भी अपनी दुआओं को तब्दील करने की ज़रूरत है। हमेशा हम खुदा से मांगते रहते हैं, हमें घर मिल जाए, हमें ये मिल जाए, हमें वो मिल जाए, खुदा तो मुझे ठीक कर दे, मेरे मामा को ठीक कर दे, ये कर दे। हाँ, ये दुआएं करनी चाहिए, लेकिन हर वक्त ऐसी दुआएं नहीं करनी चाहिए। हमें अपनी दुआओं को तब्दील करने की ज़रूरत है। हम भी खुदा से हिकमत मांगे, अक्ल मांगे, फहम मांगे। खुदा से कहें कि खुदा मुझे दुआ करना सिखा, मुझे कलाम पढ़ना सिखा, मुझे कलाम सुनाने की, कलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमा, मुझे ज़हन दे, अक्ल दे, दुनाई दे, हिकमत दे, ताकि मैं भी सुलेमान बादशाह की तरह अच्छे फैसले कर सकूं अपनी ज़िंदगी में। सो बच्चों, दूसरा हम ये सबक सीखते हैं कि हमें किसी के खिलाफ झूठी गवाही नहीं देनी चाहिए। ये देखें, आज का जो 9वां हुक्म है वो भी ये लिखा है कि तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना देना। अब दोनों औरतों को हम देखते हैं कि उस औरत ने जिसका बच्चा मर गया था, क्या उसने अच्छा काम किया? नहीं ना, उसने झूठ बोला। क्या किया? उसने झूठ बोला कि जिंदा बच्चा मेरा है, और जबकि वो खुद अपने बच्चे के ऊपर सो गई और उसका बच्चा मर गया। सो बच्चों, इस कहानी से हम ये भी सीखते हैं कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? और जो बच्चा झूठ बोलता है, जो बड़ा झूठ बोलता है, फिर खुदा उससे नाराज होता है। और आज 9वें हुक्म में भी ये सीखते हैं कि तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना देना। और यहाँ पे ये औरत भी ऐसा कर रही है, अपनी साथ वाली को क्या बोल रही है कि जो मरा हुआ बच्चा है वो इसका है। बच्चों, हमें चाहिए कि हम खुदा के ताबे रहें, खुदा के खौफ में रहें, खुदा के डर में रहें, और कभी भी किसी के साथ झूठी गवाही ना दें और ना झूठ बोले। खुदा आज के इस कलाम के सिला से हमें बरकत दे। और अभी हम क्या करेंगे, यही कहानी मैं आपको एक वीडियो की शक्ल में दिखाऊंगा और फिर हम उसमें भी देखेंगे कि किस तरह से सारा वाक़या हुआ। सो वीडियो की शक्ल में मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि जब बच्चों आप कार्टून देखते हो तो क्या बोलते हैं उस कार्टून में क्या हुआ था? नहीं ना बोलते। हमें याद रहता है कि वो अपने समोसे खाए और उसने ये किया, वो किया, रुद्रा ने क्या किया, फिर गट्टू गट्टू ने क्या किया, याद रहता है ना। सो इसी तरह आज हम कार्टून की शक्ल में एक यही कहानी देखेंगे और सीखेंगे कि ये सारा वाक़या कैसे हुआ। तो आइए हम लैपटॉप की स्क्रीन पे चलें। सोलोमन, जो राजा डेविड का सुपुत्र था, वो शाही और ईमानदार इंसान था। एक दिन सोलोमन को सपना आया। सोलोमन, अपनी ये ख्वाहिश बताओ, कुछ भी, और मैं उसे पूरा करूंगा। सोलोमन ने बड़े प्यार से ईश्वर से कहा, मुझे पता है कि ईश्वर के लोगों को संभालना एक बड़ी जिम्मेदारी का काम होता है, इसलिए मैं आपसे इस काम को सही ढंग से कर सकूं उतनी समझदारी मांगता हूं। मैं तुम्हारी ख्वाहिश से खुश हूं। शुक्रिया ए ईश्वर। तुम चाहते तो सेहत, राजपाट, सैनिक, लंबी आयु या शोहरत मांग सकते थे, पर तुमने समझदारी मांगी ताकि तुम्हें जो काम सौंपा है उसे पूरा कर सको। इसलिए मैं तुम्हें ऐसी समझदारी दूंगा जो किसी ने ना पहले देखी होगी और ना कभी देख पाएगा। उसी के साथ सेहत, इज्जत और सुरक्षा भी देता हूँ जो तुमने मांगी नहीं है।
वादे के अनुसार ईश्वर ने सोलोमन को अनदेखी समझदारी तोहफे में दी। एक दिन सोलोमन को एक ऐसे केस का निर्णय लेना था जो बहुत ही अजीबोगरीब था। दो औरतें सोलोमन के पास आई, एप्लीकेंट और डिफेंडेंट, और दोनों के पास एक बच्चा था। एक बच्चा मर चुका था और दूसरा जीवित था। ओ महाराज, मैं उस जिंदा बच्चे की माँ हूँ जो इसके हाथों में है। दोनों औरतों ने जिंदा बच्चे की माँ होने का दावा किया। जनता जो दरबार में मौजूद थी वो जानना चाहती थी कि राजा इस समस्या का समाधान कैसे करेंगे। ये बात तो मैं जानता हूँ कि एक औरत झूठ बोल रही है, पर वो कौन है? मुझे इस मामले पर बड़ी समझदारी से निर्णय लेना होगा। राजा ने कुछ देर तक सोचा। कोई है यहाँ? मुझे एक तलवार दो। दरबार में सब सोच में पड़ गए। एक सैनिक तलवार लेकर आया। मैं चाहता हूँ कि तुम बच्चे के 2 टुकड़े कर दो और एक एक हिस्सा दोनों में बांट दो। जनता राजा के इस कठोर फैसले से चकित रह गई। जिस औरत ने दावा किया था वो अपने बच्चे को करता नहीं देख सकती थी। ओ मेरे दयालु महाराज, कृपा करके आदेश वापस लीजिए। मैं भी अपना आरोप वापस लेती हूँ। आप फैसला इसके हित में कर सकते हैं, पर मेरे बच्चे के प्राण मत लीजिए। मैं अपने सामने अपने बच्चे को मरते हुए नहीं देख सकती। मुझे तो राजा का फैसला बहुत पसंद आया। इसे 2 हिस्सों में काट दो। मैं अपना फैसला वापस लेता हूँ और हुक्म देता हूँ कि बच्चे को पहली औरत को सौंप दिया जाए, क्योंकि वही इसकी माँ है। शुक्रिया महान महाराजा। सोलोमन की समझदारी हर किसी के जो दरबार में मौजूद था समझ में आ गई और उसकी वाहवाही पूरे राज्य में फैलने लगी। ईश्वर ने अपना वादा निभाया। राजा सोलोमन नजिर बन गए। उनकी समझदारी की प्रशंसा हर तरफ फैलने लगी। सोचने वाली बात है कि एक इंसान इतना समझदार कैसे हो सकता है। मैं उनके ज्ञान और समझदारी की परीक्षा स्वयं लूंगी। तो रानी शीबा ने अपने आने की सूचना राजा सोलोमन को दी। शिवा की रानी हमसे मिलने हमारे राज्य में आ रही हैं। हमें उनका स्वागत बड़े अच्छे तरीके से करना है। शिवा की रानी राजा सोलोमन से मिलने आई। हम तहे दिल से आपका स्वागत करते हैं। ओ महान महाराजा, मैं यहाँ आपकी बुद्धि और समझदारी की परीक्षा लेने आई हूँ। मैं आपकी परीक्षा के लिए तैयार हूँ। बोलिए क्या करना है? मेरे पास दोनों हाथों में फूलों का गुलदस्ता है। एक गुलदस्ता बगीचों के ताजे फूलों का है और दूसरा नकली फूलों का है, जिसे एक्सपर्ट्स ने हूबहू असली बनाया है। मैं समझ गया, अब आगे बताइए। अब आपको ये बताना है कि कौन से असली फूल हैं, जो मेरे दाहिने हाथ में है वो या जो मेरे बाएं हाथ में है वो। राजा सोलोमन ने कुछ देर तक सोचा। ये सवाल तो पेचीदा है, कौन सा वाला असली होगा? मैं तो उलझन में पड़ गया हूँ, अब कैसे पता लगाऊं? उसने अपनी आंखें बंद की तो उसे एक किस्सा याद आया। मैंने मक्खियों को फूलों के पास भिनभिनाते हुए देखा है। मक्खियां ताजे फूलों के अंदर के शहद की तरफ आकर्षित होती हैं। ये तरकीब तो जरूर काम करेगी। कौन है वहां पर? महल की खिड़कियां तुरंत खोल दी जाए। एक नौकर ने खिड़कियां खोली। थोड़ा समय बीता। सबने देखा कि 2 मक्खियां खिड़की के अंदर आ रही थीं। शिवा की रानी सोच में पड़ गई कि राजा आखिर क्या कर रहे हैं। मक्खियां उन फूलों पर जाकर बैठी जो रानी के बाएं हाथ में थे। जो फूल आपके बाएं हाथ में है वही असली फूल है। बहुत बढ़िया। पर मेरे पास और भी मुश्किल भरे सवाल हैं आपके सामने रखने के लिए। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ। वो कठिन सवाल पूछती गई और सोलोमन सब सही जवाब देते गए। मैं आपके समझदारी की दीवानी हो गई हूँ। राजा ने उन्हें तोहफों से नवाजा और वो अपने राज्य लौट गए।
तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।